बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, हम सब मुसलमान जानते हैं कि जल्दबाजी शैतान का काम है, लेकिन इस वीडियो में बयान किया जाएगा कि वो कौन से 5 काम हैं जिनमें जल्दबाजी से काम लेना चाहिए, क्योंकि इन कामों में जिस कदर ताखीर होगी इंसान उसी कदर गुनाह का मुर्तकिब होगा। नाज़रीन किराम, ठहर ठहर कर उम्दगी से काम करना अल्लाह तबारक व तआला की सिफत है और जल्दबाजी को हर जमाने में हर कौम ने नापसंदीदगी की निगाह से देखा है, जबकि इसके बरक्स ठहर ठहर कर खुश उसलूबी के साथ काम निपटाने की तारीफ हर जमाने के जी शऊर लोगों ने की है। इसी मफहूम का हामिल एक मशहूर मकूला है, सोच बचार कर ठहर ठहर कर काम करने में सलामती है और जल्दबाजी में नदामत है। इब्ने कय्युम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जल्दबाजी को शैतान की तरफ मंसूब करने की वजह यह है कि जल्दबाजी में जो भी फैसला किया जाता है उसमें हल्कापन, गुस्सा और तैश शामिल होता है, जो बंदे को वकार, बुर्दबारी और सबात से दूर करता है। चुनांचे इसके नताइज हमेशा बुरे होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारिका है कि बंदे की दुआ कबूल होती है अगर वो जल्दी ना मचाए। हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से एक कौल मरवी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, भला काम उसी वक्त पूरा होता है जब उसे जल्द अज जल्द कर लिया जाए। लिहाजा इस कौल में भलाई के काम को जल्द करने की तरगीब है। इसमें कोई शक नहीं कि भलाई और नेकी के कामों में जल्दी करना और इसकी तरफ तेजी से लपकना एक पसंदीदा और काबिल तारीफ सिफत है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में भी ऐसे लोगों की तारीफ फरमाई है। तर्जुमा, ये लोग भलाइयों में जल्दी करते हैं और एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश करते हैं। सूरह अल मोमिनून। एक दूसरी आयत है, भलाइयों में एक दूसरे पर सबकत ले जाओ, सूरह अल बकरा। चुनांचे उलमा ने ठहर ठहर कर काम करने को काबिल तारीफ और जल्दबाजी को काबिल मुजम्मत 3 शर्तों के साथ ठहराया है। नंबर 1, पहली शर्त यह है कि वो काम जिसका करना मकसूद हो अगर इताअत इलाही और भलाई और नेकी के दायरे में आता है तो इसमें सबकत ले जाने की कोशिश करना और इसमें जल्दबाजी करना ना सिर्फ काबिल तारीफ है बल्कि सच्ची मतलूब और मकसूद है। नाज़रीन, मशहूर आलिम दीन अबू लैना को किसी ने जल्दबाजी से रोका तो आपने जवाब दिया कि अगर ऐसी ही बात है तो मूसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह तबारक व तआला से ये ना कहते, और ए रब, मैं तेरे पास जल्दी चला आया था ताकि तू राजी हो जाए, सूरह ताहा। नंबर 2, वो जल्दबाजी काबिल मुजम्मत है जो बगैर गौर फिक्र और तदब्बर के हो। लिहाजा किसी काम में गौर फिक्र और मशवरा कर लेने के बाद भी इसमें टाल मटोल से काम लेना तारीफ की बात नहीं बल्कि ये तो सुस्ती और काहली की इलामत है। कुरान फरमाता है, और दीन के काम में उनको भी शरीके मशवरा रखो कि तुम्हारा अज़म अगर किसी राय पर मुस्तहकम हो जाए तो अल्लाह पर भरोसा करो, सूरह आले इमरान। नंबर 3, ठहर ठहर कर काम करने का ये मतलब हरगिज नहीं कि इंसान इतनी ताखीर कर दे कि मकसद ही फौत हो जाए या मतलूबा काम का वक़्त ही निकल जाए, इसलिए कि वक़्त निकल जाने के बाद कफे अफसोस मलने के सिवा कोई चारा ना होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को यह हिदायत की थी कि ए अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, तुम 3 चीजों में कभी ताखीर ना करना। नंबर 1, नमाज जब उसका वक़्त हो जाए। नंबर 2, जनाजा जब सामने लाकर रख दिया जाए। नंबर 3, कुंवारी लड़की का निकाह जब उसका बर मिल जाए। जबकि इसी बात को उलमाए किराम इस तरह से बयान फरमाते हैं कि 5 ऐसे काम हैं कि जिनमें जल्दबाजी करनी चाहिए। पहला काम यह है कि अगर आपने किसी से कर्ज लिया हो तो कर्ज की अदायगी में जल्दी करें ताकि कर्ज ख्वाह को उसके पैसे जल्द से जल्द वापस मिल सके और वो अपनी जरूरियात पूरी कर सके। मालदार शख्स का कर्ज की अदायगी में ताखीर करना काबिल मुजम्मत फेल है। इसमें इख्तलाफ भी है कि जो शख्स आमदन यानी जानबूझकर ताखीर करे तो उसका ये फेल गुनाह कबीरा है या नहीं, लेकिन अगर वो बार बार इस तरह करे तो फासिक करार दिया जाएगा। हदीस पाक में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, गनी का कर्ज की अदायगी में ताखीर करना जुल्म है, बारिवायत से ही बुखारी। इसी तरह से इमाम बुखारी ने अपनी किताब में बाब बांधा, ले साहिब हक मिसाल, यानी जिसका हक होता है उसको तकाजा करने में सख्ती की गुंजाइश मौजूद होती है। इसके तहत लिखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है, जिसके पास कर्ज अदा करने की गुंजाइश हो तो उसका ताखीर करना उस पर सजा और उसकी इज्जत को हलाल कर देता है। इज्जत को हलाल करना यह है कि कर्ज ख्वाह कहे कि तुम मुझसे टाल मटोल से काम ले रहे हो
اور اس کی سزا اسے قید کرنا ہے۔ اسی طرح حدیث پاک میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک شخص نے اپنے پیسوں کا مطالبہ کیا اور اس نے سختی سے بات کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب نے اس کو مارنے یا ڈانٹنے کا ارادہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اسے چھوڑ دو کیونکہ حقدار کو سختی سے بات کرنے کی اجازت ہوتی ہے۔ باروایت بخاری۔ اگر کوئی شخص قرض کی ادائیگی کی نیت کرے تو اسے تائید غیبی حاصل ہوتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے قرض کی ادائیگی میں آسانی فرما دیتا ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے لوگوں سے مال لیا اور وہ ان کو ادا کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کی طرف سے اس مال کو ادا کرنے کے اسباب مقدر فرما دے گا، اور جو کوئی لوگوں کا مال قرض کے طور پر لے کر ان کو تلف کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے تلف کر دے گا۔ باروایت صحیح بخاری۔ ضرورت کے بغیر قرضہ لینا تو کوئی پسندیدہ روش نہیں ہے، لیکن بعض اوقات انسان حالات کے ہاتھوں مجبور ہو کر ناگزیر طور پر قرض لیتا ہے تو اسے چاہیے کہ وسائل دستیاب ہوتے ہی جتنی جلدی ممکن ہو اس سے چھٹکارا حاصل کرے، اور جب تک وسائل دستیاب نہ ہوں تو قرض خواہ سے مہلت مانگے۔ اور جو مقروض شخص قرض کی ادائیگی کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے اسباب پیدا فرماتا ہے۔ البتہ اگر کوئی قرض لیتا ہے اور بر وقت ادائیگی کی نیت بھی ہے تو قرض لینا مذموم نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس لیے قرض سے پناہ مانگا کرتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بر وقت قرض کی ادائیگی کا اہتمام نہ ہو سکے۔ چنانچہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز میں دعا مانگا کرتے تھے اور تعلیم امت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یوں عرض کرتے تھے کہ اے اللہ میں قرض اور گناہ سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ تو ایک شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ قرض سے بہت زیادہ پناہ طلب کرتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی شخص جب مقروض ہوتا ہے تو وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، اور قرض ادا کرنے کا وعدہ کرتا ہے تو اس کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ باروایت صحیح بخاری۔ پیارے ناظرین، فرمایا گیا ہے کہ 5 کاموں میں جلد بازی سے کام لینا دراصل نیکی ہے اور گناہوں سے بچنے کا راستہ ہے۔ نمبر 1، قرض کی ادائیگی میں جلد بازی سے کام لینا چاہیے۔ نمبر 2، میت کو دفنانے میں جلدی کرنی چاہیے، یعنی اگر کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے تو جلد سے جلد دفنانا چاہیے، اور یہ نہیں کہ 2 یا 3 دن تک اس کی میت کو گھر میں ہی پڑا رہنے دیا جائے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا جب اس دنیا سے رخصت ہوئیں تو اس وقت دین اسلام کا بول بالا تھا۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال مغرب سے عشاء کے درمیان ہوا، جبکہ عشاء کی نماز کے ساتھ ہی آپ کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی تھی، جو کہ خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ادا کی، اور اس نماز جنازہ میں حضرت عمر فاروق، عثمان غنی، علی المرتضیٰ اور تمام جید اور جلیل القدر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تشریف فرما تھے، لہذا ثابت ہوا کہ میت کی تجہیز و تدفین میں جلدی کرنا چاہیے۔ نمبر 3، اگر کوئی مہمان آ جائے تو اس کی مہمان نوازی میں جلدی کرنی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ وہ کافی دیر تک بیٹھا رہے اور میزبان کو اس کی مہمان نوازی کی کچھ بھی فکر نہ ہو۔ نمبر 4، اگر کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو جتنی جلدی ممکن ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس گناہ سے توبہ و استغفار کر کے اپنے دامن کو پاک صاف کر لینا چاہیے۔ نمبر 5، جب لڑکی جوان ہو جائے تو جتنی جلدی ممکن ہو اس کے لیے اچھا رشتہ تلاش کر کے اس کی شادی کر دی جائے۔ یاد رہے کہ اچھا رشتہ تلاش کیا جائے، اور جب تک ایسا رشتہ نہ ملے تو تب تک رکے رہیں، لیکن جلد بازی میں کسی مکار اور گناہوں میں مبتلا انسان سے ہرگز رشتہ طے نہ کریں، لیکن جو ہی اچھا رشتہ مل جائے تو ہرگز تاخیر نہ کریں اور جلد سے جلد نکاح اور رخصتی کر دی جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔